एक अंग्रेज़ को सियाहत का काफ़ी शौक़ था। ये हर साल किसी न किसी मुल्क सैरो तफरीह करने के लिए जाता था। एक बार इसने सोचा कि ऐसे मुल्क जाया जाए जहाँ पर कुदरती मनाजिर देखने को ज़्यादा मिलें, जिससे आंखों को ठंडक मिले। फिर इसने एक ऐसे मुल्क का इंतखाब किया जहाँ पर कुदरती मनाजिर बेबहा थे। इसने अपना सामान बांधा और सफ़र पर निकल पड़ा। कुछ दिन बाद ये इस मुल्क के अंदर आ पहुँचा। यहाँ पर आकर इसने अपने साथ एक तर्जमान रखा और सैरो सियाहत के लिए इस मुल्क के अंदर घूमने लगा। चंद दिन सैरो तफरीह करने के बाद इसने सोचा कि अब कुदरती मनाजिर देखे जाएं। फिर ये कुदरती मनाजिर देखने के लिए अपने तर्जमान के साथ रवाना हो पड़ा। एक शहर के अंदर बुजुर्ग रहते थे। ये काफ़ी अच्छे और दनाई के हामिल थे। इनको दनाई का काफ़ी अच्छा इल्म था। ये सारा दिन अपनी इबादत में मसरूफ़ रहा करते थे। इनका दुनिया से राब्ता बहुत ही कम रहता था। बुजुर्ग ने एक बार सोचा कि इस शहर से निकलकर जंगलों के अंदर जाकर इबादत की जाए, ताकि वहाँ पर दिल को सुकून मिले और इबादत के अंदर खलल भी ना आए। बुजुर्ग ने एक घोड़ा लिया और घोड़ा लेकर सफ़र की तरफ चल पड़ा। जंगल में आकर बुजुर्ग ने एक जगह का इंतखाब किया और यहाँ पर एक झोंपड़ी बना ली। फिर इसके अंदर इबादत करने लगा। अब बुजुर्ग इसी जंगल में रहकर खुराक का भी गुजारा कर लेते थे। कभी कभार इनके पास कोई मेहमान भी आ जाता तो ये इनकी देखभाल करके इनको रिहाइश भी दे देते थे। बुजुर्ग के पास दुनियावी चंद ही सामान था, जिसके अंदर एक घोड़ा भी था। ये कभी कभार घोड़े के ऊपर चढ़कर सफ़र कर लेते थे। अब इस अंग्रेज़ ने भी इसी जंगल के अंदर आकर अपने तर्जमान के साथ कैंप लगा लिया और अपनी खुराक वगैरह का इंतज़ाम भी साथ करके लाए थे, ताकि कोई तंगी ना हो सके। अब ये अंग्रेज़ पूरे जंगल का नज़ारा करने के लिए रोज़ाना घूमता रहता था। एक बार ये एक नदी के किनारे निकलकर आ पहुंचा। इसके साथ ही खूबसूरत पहाड़ियाँ थीं। यहाँ पर यह कुदरत का मंजर देखकर काफ़ी खुश हुआ। ये ऐसा मंजर था जो वाकई में दिल को छू जाने वाला था। अंग्रेज़ ऐसा मंजर देखकर हैरान हो गया। फिर इसने अपने तर्जमान से कहा कि जाओ कैंप से सामान ले आओ, आज रात हम यहाँ पर खाना पकाएंगे और यहीं पर ही रात गुजारेंगे। इसका तर्जमान कैंप की तरफ चल पड़ा। वहाँ पर जाकर इसने खाने पीने का सामान इकट्ठा किया और लेकर दोबारा नदी के किनारे आ पहुँचा। अब अंग्रेज़ और इसके तर्जमान ने खाना पकाना शुरू कर दिया। ये इस नदी के अंदर सारा दिन नहाते और खाते पीते रहे। रात को ये इसी नदी के किनारे पर सो गए। जैसे ही सुबह हुई तो इसके तर्जमान ने सोचा कि कैंप वापस जाकर वहाँ पर सुबह के नाश्ते का बंदोबस्त करता हूँ। इसने अंग्रेज़ को नहीं जगाया। अंग्रेज़ काफ़ी गहरी नींद में था। तर्जमान कैंप की तरफ चला गया। अब बुजुर्ग भी सुबह की सैर तफरीह के लिए अपने घोड़े पर चढ़कर जंगल के अंदर चक्कर लगा रहा था। जैसे ही बुजुर्ग घोड़े के ऊपर सवारी करके आ रहा था तो इसने सामने देखा कि नदी के पास एक अंग्रेज़ सोया हुआ है और इसके साथ ही एक सांप बैठा है। बुजुर्ग इसके नज़दीक आया तो आकर देखा कि वो सांप इस आदमी के मुंह के अंदर चला गया, पर इसको मालूम नहीं हुआ। अब बुजुर्ग सीधा अंग्रेज़ के पास चला आया और आकर इसको ज़ोर से झटका देकर उठाया तो अंग्रेज़ परेशानी के आलम में उठ बैठा। जैसे ही उठा तो इसको बुजुर्ग ने लाठी के साथ मारना शुरू कर दिया। अंग्रेज़ अपनी जान बचाने के लिए आगे भागा तो बुजुर्ग घोड़ी के ऊपर सवार होकर इसके पीछे चलता गया। अंग्रेज़ जान बचाने के लिए दरख्तों के नीचे से गुजर रहा था तो वहाँ पर नीचे सेब गिरे हुए थे। तो बुजुर्ग ने इसे इशारा दिया और कहा कि ये खाओ, क्योंकि बुजुर्ग समझ चुका था कि ये बंदा किसी दूसरे मुल्क से आया हुआ है और मेरी बोली नहीं जानता। फिर अंग्रेज़ सेब खाने लगा। एक सेब खाकर अंग्रेज़ ने अपना हाथ पीछे कर लिया। बुजुर्ग ने दोबारा इसे लाठी के साथ मारा तो ये दोबारा खाने लगा। अब ये यहाँ तक खाता रहा जब तक इसका पेट नहीं भर गया। फिर इसने बुजुर्ग को इशारा देकर कहा कि मेरा पेट भर चुका है। बुजुर्ग दोबारा इसे लाठी के साथ मारने लगा। अंग्रेज़ जान बचाता हुआ दोबारा भागने लगा कि घोड़ा सवार मुझे दोबारा लाठी से न मारे। ये भागता रहा। काफ़ी दूर तक आकर ये थक हार कर नीचे गिर पड़ा और अपनी ज़बान के अंदर कहने लगा कि मैंने तुम्हारा क्या जुर्म किया है, मैं तो नींद के अंदर सो रहा था, तुमने आकर ऊपर से लाठियां बरसाना शुरू कर दी। ना ही मैं तुम्हें जानता हूँ और ना ही तुम मुझे जानते हो। मुझे तरपा तरपा कर मारने से बेहतर है एक ही बार मार डालो।
نہ جانے وہ کون سی گھڑی تھی جب تمہاری نظر مجھ پر پڑی۔ مجھے معاف کر دو، میں نے اس ملک آ کر بہت ہی بڑی غلطی کر دی ہے۔ مجھے کیا معلوم تھا یہاں کے لوگ کافی ظالم ہیں۔ دیکھنے سے تو تم مسلمان دکھائی دیتے ہو اور کافی بے رحم لگتے ہو۔ اب یہ اپنی زبان کے اندر باتیں کرتے ہوئے بیٹھا تھا تو پھر اسے بزرگ نے اشارہ دیا کہ بھاگو، اور اوپر سے لاٹھی دے ماری۔ یہ دوبارہ بھاگنے لگا اور سیدھا چلتے چلتے آگے جا کر زمین کے اوپر بے ہوشی کی عالم میں گر پڑا۔ اب سیب زیادہ کھانے کی وجہ سے اس کا دل متلانے لگا اور یہ کہے پر کہے کرنے لگا۔ اس نے جو کچھ بھی کھایا ہوا تھا وہ سارے کا سارا زمین پر گرنے لگا۔ اس کے ساتھ ہی جو سانپ اس کے جسم کے اندر چلا گیا تھا وہ باہر نکل آیا۔ جیسے اس نے اپنے منہ سے سانپ نکلتے ہوئے دیکھا تو اس کے ہوش اڑ گئے اور پیچھے سے اسے ڈھونڈتا ہوا اس کا ترجمان بھی آ گیا۔ اس نے بھی آ کر یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اب انگریز سمجھ چکا تھا کہ بزرگ نے اس کو کیوں بھگایا ہے اور مارتا رہا۔ یہ جا کر بزرگ کے قدموں کے نیچے بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ وہ کون سی مبارک گھڑی تھی جب آپ مجھے ملے۔ آپ تو میرے لیے رحمت کا فرشتہ بن کر آئے ہو، اگر آپ نہ آتے تو میں بے شک مر چکا ہوتا۔ افسوس کہ آپ میرے ساتھ بھلائی کا کام کرتے رہے اور میں آپ کو کافی برا بھلا کہتا رہا۔ آپ میرے لیے شفقت والے اور ہم درد بن کر آئے ہو۔ اگر مجھے معلوم چل جاتا کہ آپ نے مجھے اس لیے بھگایا کہ اس میں میرے لیے بہتری تھی تو میں آپ کو کچھ نہیں کہتا۔ یہیں پر بزرگ آدمی نے انگریز سے کہا، اس لیے میں نے تمہیں یہ بتانا لازمی نہیں سمجھا۔ جیسے ہی تم نیند کے اندر ہی تھے میں نے تمہیں بھگانا شروع کر دیا اور سیب زیادہ اس لیے کھلائے کہ تمہیں کہہ آ سکے جس سے تم بآسانی سانپ کو اپنے جسم سے نکال سکو۔ اگر تمہیں معلوم ہوتا کہ تمہارے جسم کے اندر سانپ چلا گیا ہے تو تم کبھی بھی کسی حالت میں بھی اتنے سیب نہ کھا سکتے اور ڈر کے مارے اپنی جان دے دیتے۔ ترجمان نے انگریز کو یہ ساری باتیں سمجھائیں تو انگریز نے بزرگ کا دل و جان سے شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اس ملک میں آ کر میں نے آپ جیسے دیندار آدمی کو دیکھا ہے تو صحیح معنوں میں اسلام کا علم معلوم ہوا کہ یہ ایک پرامن اور رہنمائی والا دین ہے۔ آپ مجھے بھی علم کی روشنائی سے آگاہ کریں تاکہ میں اسلام کی دعوت قبول کر سکوں اور آگے پھیلا سکوں۔ آپ نے میری جان بچا کر مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے جو کہ میں ساری زندگی بھی نہیں بھلا سکوں گا۔ یہیں پر بزرگ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے سب کے لیے بہتر کرتا ہے اور دلوں کے راز تو وہ سب سے بہتر جانتا ہے۔ ہر کام میں اس کی بھلائی ہوتی ہے۔ وہ جس کو بھی اگر مصیبت میں ڈالتا ہے تو اس میں بھی اس بندے کی بھلائی ہوتی ہے، کیونکہ ہمارا جو رب ہے وہ سب کا رب ہے اور وہ کسی کے لیے برا نہیں سوچتا، سب کے لیے اچھا ہی کرتا ہے۔ بلا شک وہ اکیلا اور سب کو جاننے والا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے۔ اسی نے تمہاری جان بچائی ہے اور وہ چاہے تو کسی بھی بندے کو آنکھ جھپکنے سے بھی پہلے اٹھا لے اور جس کسی کو بھی لمبی عمر دینا چاہے تو دے سکتا ہے۔ اور ہم لوگ بہت ہی جلد اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو دنیا، قبر کے عذاب اور آخرت میں بھلائی عطا فرمائے، آمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔